अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे कि स्पेन अहम वीजा में एक बड़ी राहत की अनाउंसमेंट की गई है। उसके बाद नेशनलिटी कानून में एक बड़ी तब्दीली, एक बुरी खबर है जो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। स्पेन वर्क परमिट पर जो है आप के बारे में कुछ अहम मालूमात है, काफी दोस्तों के कमेंट्स भी इस पे आए हैं, इसको कवर करूंगा। और आखिर में बात करेंगे कि स्पेन इमिग्रेशन के बारे में जो अहम खबर है वो कौन सी है, क्या होने जा रहा है स्पेन इमिग्रेशन से रिलेटेड, क्या आने वाले वक्त में कुछ नई अपडेट्स आ सकती हैं इमिग्रेशन ओपन होने से रिलेटेड। इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में, क्योंकि काफी दोस्तों के इस पे कमेंट आ रहे हैं, वो पूछ रहे हैं। तो आज आप लोगों के साथ जो मैं लिंक शेयर करूंगा उसके बारे में आपको बताता चलूं कि कौन कौन से लिंक जो हैं वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे। स्पेन में अहम वीजा में जो बड़ी राहत की अनाउंसमेंट की गई है, इसका लिंक नंबर 1 आपको मिल जाएगा। और नेशनलिटी कानून में जो बड़ी तब्दीली की गई है, जो एक बुरी खबर है, इसका लिंक नंबर 2 आपको मिल जाएगा। इन दोनों लिंक्स को आप खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। तो दोस्तों वीडियोस की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है जो इस चैनल पे नए हैं या जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद ऐसी आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंच सके। तो बात करते हैं स्पेन अहम वीजा में बड़ी राहत का ऐलान कौन सा किया गया है। जैसा कि दोस्तों आज से एक हफ्ता पहले मैंने आप लोगों के साथ एक बड़ी अहम अपडेट शेयर की थी। मैंने कहा था कि आज से अगर पिछले दौर में भी आप जाएं, 1 2 3 डेकेड में भी जाएं, तो फिर भी और आज के दौर में भी जिस कैटेगरी में सबसे आसानी के साथ वीजे लग रहे हैं और फ्रेश वीजे लग रहे हैं, चाहे आपने पहले कभी किसी दुनिया का विजिट किया ना हो, किया हो, कोई भी किसी तरह का भी आपकी ट्रेवल हिस्ट्री ना हो, फिर भी जो सबसे ज्यादा अच्छी रेशो है वीजों की वो एक ही कैटेगरी में, और वो है स्टूडेंट वीजे में। स्टूडेंट वीजा ऐसी कैटेगरी है जिसमें हर दुनिया के मुल्क की अगर आप रेशो उठा के देखें तो सबसे ज्यादा सक्सेस रेशो जो है वीजे की वो इसी कैटेगरी की है। यही वजह है कि मैं गाहे बगाए आप लोगों के साथ जो भी नई अपडेट आती है स्पेन की वो शेयर करता रहता हूं, क्योंकि स्पेन जो है आने वाले वक्त में बहुत बड़ी डेस्टिनेशन इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के लिए बनने जा रही है, क्योंकि हुकूमत बहुत ज्यादा कुछ जो है इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को अट्रैक्ट करने के लिए कर रही है। बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज में अलहदा से इंग्लिश कैंपस, अलहदा से इंग्लिश फैकल्टीज बनना शुरू हो चुकी हैं और बहुत ज्यादा जो है फैसिलिटेट किया जा रहा है इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को कि वो यहाँ पे आएं और स्टडी करें। आज जो मैं आप लोगों के साथ एक बड़ी राहत की खबर लेके आया हूं वो भी इसी से रिलेटेड है। हुकूमत का कहना है कि हम ना सिर्फ इस प्रोसेस को मजीद तेज करने जा रहे हैं, मजीद रायतें देने जा रहे हैं, बल्कि इंटरनेशनल स्टूडेंट जब मुल्क में आ जाते हैं उसके बाद उनको फाइनेंशियली सपोर्ट करने के बारे में भी नए कवानीन जो है वो इंट्रोड्यूस हुकूमत करवाने जा रही है। यहाँ पे जो बहुत अच्छी अपडेट है वो आप लोगों के साथ मैं शेयर करूंगा, वो ये है कि हुकूमत कहती है कि जब इंटरनेशनल स्टूडेंट यहाँ पे आ जाते हैं तो यहाँ पे आने के बाद उनको अगर फाइनेंशियली क्राइसिस का सामना करना पड़ता है तो हुकूमत उनकी हेल्प करेगी, उनको उस फाइनेंशियल क्राइसिस से निकालने के लिए अमदाद प्रोवाइड करेगी। ये याद रखें कि ये कर्जा नहीं होगा बल्कि अमदाद होगी। और ये भी आपको बताता चलूं कि हुकूमत ऑलरेडी इनके लिए बहुत ज्यादा आसान कानून जो है वो इंट्रोड्यूस करवा चुकी है, जिसमें 20 घंटे की बजाय 30 घंटे हफ्ते में काम, इसके साथ साथ आसानी के साथ PR लेना स्टडी कंप्लीट होने के बाद, उसके बाद आसानी के साथ यहाँ पे स्पेन की नेशनलिटी लेना। वीजे में बहुत ज्यादा प्रोसेस को तेज करने की ये जो खबर आई है ये सेंट्रल हुकूमत की तरफ से आई है और कहा गया है कि हम इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के प्रोसेस को फास्ट करने जा रहे हैं। यानी कि जो भी इंटरनेशनल स्टूडेंट अब स्पेन में पढ़ने के लिए आएगा उसका वीजा प्रोसेस जो है वो फास्ट ट्रैक के जरिए होगा। अब यहाँ पे अगर आप इंटरनेशनल स्टूडेंट के तौर पे स्पेन में आना चाहते हैं, बहुत सारे दोस्तों के, बहुत सारे लोगों के ये कमेंट भी आते हैं कि हम, क्योंकि स्पेन एक इंग्लिश कंट्री नहीं है, हमें वहां पे लैंग्वेज बैरियर, लैंग्वेज प्रॉब्लम हो सकती है। तो ये मैं आपको बताता चलूं कि बहुत सारे इंटरनेशनल स्टूडेंट यहाँ पे ऑलरेडी पढ़ रहे हैं और बहुत ज्यादा सेटिस्फाई हैं और उनको कोई भी किसी तरह का भी लैंग्वेज बैरियर नहीं है, क्योंकि आपने यहाँ पे जो है वो इंग्लिश कैंपस में आना है, यहाँ पे इंग्लिश में आपने स्टडी करनी है। तो इस वजह से वो जो प्रॉब्लम है वो आप बिल्कुल भी उसके बारे में फिक्र ना करें। स्पेन जो है ये इस वजह से भी बेस्ट है कि यहाँ पे आपको फीसेस इतनी ज्यादा पे नहीं करना पड़ेंगी, आपका फ्यूचर जो है वो नेशनलिटी तक के लिए सिक्योर हो जाता है। अगर आप ज़हीन जो है वो स्टूडेंट हैं तो यहाँ पे आपको बहुत ज्यादा सपोर्ट मिलती है, यहाँ पे आपको बहुत ज्यादा अपॉर्चुनिटीज मौके मिलते हैं। तो इस वजह से आप एज ए इंटरनेशनल स्टूडेंट अगर स्पेन में आना चाहते हैं
تو آنے والے دنوں میں یہ جو فاسٹ ٹریک حکومت کی طرف سے اناؤنسمنٹ کی گئی ہے ویزا کا، آپ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ نیشنلٹی قانون میں ایک بڑی تبدیلی اور بری خبر۔ اصل میں آپ کو پتا ہے کہ شنجن سٹیٹس میں آج سے اگر 10 سال پہلے کی بات کریں، 8 سال پہلے کی بات کریں، 5 سال کے، 3 سال کے پہلے کی بات کریں، تو آپ کو اگر شنجن سٹیٹ میں یورپی یونین میں کوئی ملک نظر آتا تھا جو بہت آسانی کے ساتھ آپ کو ریزیڈنٹ کارڈ دیتا تھا، صرف اور صرف یورپ میں لیگل انٹری آپ کے پاس، تو آپ جاتے تھے، کوئی ورک پرمٹ لگاتے تھے اور آپ کو ریزیڈنٹ کارڈ جو ہے آپ کو حاصل ہو جاتا تھا۔ اس کے بعد جو ہے نیشنلٹی صرف اور صرف 5 سال کے بعد آپ حاصل کر لیتے تھے، اور نیشنلٹی بھی ٹائم پیریڈ اس وقت سے شروع ہو جاتا تھا جب آپ نے اپنی اپلیکیشن کو ان پٹ کیا ہوتا تھا۔ یعنی کہ ریزیڈنسی ابھی ملی نہیں، صرف اپلیکیشن ان پٹ کی ہے، وہ 6 مہینے اگر انترا میتے رہتی ہے، ویٹنگ پہ رہتی ہے، سال انترا میتے پہ رہتی ہے، وہ ٹائم بھی جو ہے وہ انکلوڈ ہو جائے گا آپ کے نیشنلٹی کے ٹوٹل 5 سال کے ٹائم پیریڈ میں۔ لیکن آہستہ آہستہ وہاں پہ بھی تبدیلیاں آنا شروع ہوئیں، اور اس کنٹری میں بھی کافی زیادہ پرابلمز کا سامنا کرنا پڑا۔ اب اس ملک کا نام ہے پرتگال۔ پرتگال نے ایک نئی سٹیٹمنٹ جاری کیا، حکومت نے ایک نیا قانون پاس کر دیا ہے۔ آپ کو یہ ڈیٹیل بتانے سے پہلے یہ بتاتا چلوں کہ پرتگال میں بھی اب رائٹ ونگ پارٹی کی حکومت آ چکی ہے، سیم لائک اٹلی، اور ان پارٹیز کا منشور یہ ہے کہ امیگرینٹس پہ کم سے کم انحصار کیا جائے، ان کا لیگل پروسیس بہت سلو یا نہ ہونے کے برابر کیا جائے، بہت زیادہ ریسٹرکشنز لگائی جائیں تاکہ امیگرینٹس ادھر کا رخ نہ کریں، اور بہت زیادہ پابندیاں لگائی جائیں۔ اب یہ جو رائٹ ونگ پارٹی کی حکومت ہے اس وقت پرتگال میں، ان کا بھی یہی منشور ہے۔ انہوں نے جو نیشنلٹی کا ٹائم پیریڈ ہے وہ 5 سال سے 10 سال کر دیا ہے پرتگال کا، اور ساتھ ساتھ یہ بھی کہا ہے کہ یہ جو 10 سال کا ٹائم پیریڈ ہوگا یہ ریزیڈنسی کارڈ ملنے کے بعد شروع ہوگا۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ نے جیسے پہلے اپلیکیشن ان پٹ کی آپ کا ٹائم پیریڈ شروع ہو گیا، ایسا نہیں ہوگا، بلکہ آپ کو جب ریزیڈنٹ کارڈ مل جائے گا، آپ لیگل ہو جائیں گے پرتگال میں، اس وقت سے آپ کا 10 سال کا ٹائم کاؤنٹ ہونا شروع ہوگا۔ یہ سیم لائک اسپین کی طرح ہو چکا ہے۔ سیم اسپین والا قانون جو ہے پرتگال نے بھی اپنا لیا ہے۔ آپ کو جب ریزیڈنٹ کارڈ پہلا ملے گا، آپ کا ٹائم پیریڈ سٹارٹ ہوگا، 10 سال مکمل کرنے ہیں، لیگل آپ کے سٹیٹس کے ہونے چاہیے، اس کے بعد آپ پرتگال کی اب نیشنلٹی اپلائی کر سکتے ہیں۔ یہ ایک بری خبر ہے جو کہ امیگرینٹس کے لیے ہے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں اسپین ورک پرمٹ کے بارے میں کچھ اہم معلومات، جس کے بارے میں کافی دوستوں کے کمنٹ آتے رہتے ہیں۔ اصل میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ یہ جو کمنٹ آتے ہیں یہ ان لوگوں کے آتے ہیں جو کسی نہ کسی ایجنٹ کے ہتھے چڑھے ہوتے ہیں، اور وہ آپ سے مشورہ کر رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ اب بہت سارے کمنٹ ایسے آتے ہیں کہ ہم سے پہلے اتنی ڈیمانڈ کی جا رہی ہے، بعد میں اتنی ڈیمانڈ ویزا لگنے کے بعد یا ورک پرمٹ ایشو ہونے کے بعد، تو وہ اس طرح کی ایکٹیویٹی جو ہے وہ بتاتے ہیں۔ میں نے اس کا فارمولا بہت آسان آپ کو بتایا ہے کہ اگر آپ سے ایجنٹ جو ہے وہ پہلے کچھ مانگ رہا ہے، اس کو کہیں کہ میں ٹوٹل رقم کا 1-2 لاکھ زیادہ دے دوں گا لیکن بعد میں پیمنٹ کروں گا۔ تو اس طرح اگر وہ جینون ہوگا وہ آپ کا کام کرے گا، اگر جینون نہیں ہوگا تو وہ بھاگ جائے گا، اور عموماً طور پہ بھاگ جاتے ہیں۔ تو دوستوں مجھے کمنٹ کر کے پوچھنے کی بجائے میں آپ کو یہ فارمولا بارہا یہ بتا چکا ہوں، اس فارمولے پہ اپلائی کریں۔ یہ ہر ویزے پہ اپلائی ہوتا ہے، ہر کیٹیگری پہ اپلائی ہوتا ہے، ہر کنٹری کے لیے آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں، کیونکہ بہت زیادہ احتیاط کریں۔ بہت زیادہ لوگ لٹ چکے ہیں، بہت سارے فراڈ جو ہیں باہر جانے کے نام پہ جاری و ساری ہیں، بہت سارے لوگوں کے ساتھ بڑے بڑے فراڈ ہو چکے ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ اسپین امیگریشن کے بارے میں اہم خبر جو ہے وہ کون سی ہے۔ آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ بہت سارے لوگ اس انتظار میں ہیں، دوسری کنٹری سے بھی آ کے بیٹھ گئے ہیں کہ امیگریشن اوپن ہوگی تو ہم جو ہے امیگریشن میں پیپر لیں گے، ڈاکومنٹ لیں گے۔ آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ اس طرح کی خبریں جو ہیں اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ آ رہی ہیں، اور بہت زیادہ چانسز ہیں بھی کہ پارلیمنٹ میں اس پہ بحث ہو، لیکن یہ کنفرم نہیں ہے کہ انہوں نے کی ڈیٹ اناؤنس کر دی ہے۔ حکومت کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو ہم 5 طرح کی ارائیگو لے کے آئے ہیں، اصل میں یہ امیگریشن ہی اوپن ہوتی ہے۔ اب اہم خبر یہ ہے کہ حکومت جو ہے وہ کافی زیادہ کرائسس میں گر چکی ہے۔ اس وجہ سے حکومت جو ہے وہ امیگریشن کے پروسیس کی طرف، یعنی کہ امیگریشن نئے سرے سے کھولنے کی طرف بہت زیادہ متوجہ نہیں ہے۔ وہ اپنے مسئلے مسائل میں ہے۔ جو ووکس پارٹی ہے، جو پاپولر پارٹی، پیپے پارٹی ہے، وہ ان کو کہہ رہے ہیں ریزائن دیں، وہ کہہ رہے ہیں ہم نے ریزائن نہیں دینا کیونکہ ان پہ کرپشن کے چارجز ہیں۔ جو پریزیڈنٹ ہے انہوں نے معافی بھی مانگی ہے کانگریس میں،
لیکن یہ تمام چیزیں ساتھ ساتھ چل رہی ہیں. اس وجہ سے مستقبل قریب میں کوئی بھی ایسی ایکٹیویٹی ہوتی ہوئی نظر نہیں آتی. جو دوست مجھے کمنٹ کر کے اس کے بارے میں پوچھتے ہیں تو میں ان کو یہ کہوں گا کہ 50-50 چانس ہے، 100% چانسز اسپین کی امیگریشن اوپن ہونے کے نہیں ہے. تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن. میرے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.